काश और अनीला को भी फोन करके बता देना। मैं तो अपना मुंह बंद कर लूंगी, लेकिन मसला ये है कि मीरा की चिड़ हया है और हया की चिड़ मीरा। कब तक चलेगा इस घर में ऐसा? माँ साहब, हमारी जमीनों पे 3 बंदे मार के किसी ने फेंक दिए हैं। गलती मेरी थी जो यहाँ अपना हक समझ कर आ गई। मलिक जुबैर की आदमी थी। काश उस रात मैं तेरी बीवी को ऐसे नहीं जाने देता, उसे अपने पास रखता ताकि तुझे पता चले कि औरत के साथ क्या तो करना चाहिए। तुम तो अपना प्यार किसी और को ही निछावर कर रहे थे। Don't touch me. ऐसी ही होती है मोहब्बत। लेकिन उससे भी तो हो ना। उसे है, कहती नहीं है लेकिन एक दिन कहने भी लगेगी, चिल्ला चिल्ला कर। ड्रामा सीरियल तेरे बिन के आने वाले नए एपिसोड में आप सभी दोस्त देखेंगे हया देखती है कि मीरब मुर्तसिम को ढूंढते हुए इधर उधर भाग रही होती है। हया मीरब को ऐसी देखकर हंस पड़ती है, लेकिन फिर उसके दिमाग में एक आइडिया सोचता है और वो इस बात से फ़ायदा उठाती हुई सीधा मुर्तसिम के पास जाती है और बहाना बनाती है कि मेरी आंख में कुछ गिर गया, मेरी आंख बहुत ही जल रही है, तुम प्लीज़ देखो मेरी आंख में कि इसमें क्या गिर गया, क्योंकि मुझे तो बहुत जलन हो रही है। तो मुर्तसिम इंसानियत के नाते हया की आंख में देखता है, क्योंकि हया उसे बोल रही थी कि मुझे बहुत जलन हो रही है, लेकिन जैसे ही मुर्तसिम आंख में देखता है तो आंख में कुछ भी नहीं होता। मुर्तसिम समझ जाता है कि ये इसकी चाल है। इतने में वहाँ पर मीरब आती है। मीरब मुर्तसिम को जैसे ही देख लेती है उसे गुस्सा आने लगती है, क्योंकि हया ने मुर्तसिम को हाथ से और गिरेबान से पकड़ रखा होता है। ये देखती हुई और भी ज़्यादा गुस्से में आकर वहाँ से जाने लगती है। मुर्तसिम भी मीरब के पीछे पीछे चला जाता है और मीरब को रोकती हुई मीरब से कहता है कि तुम गलत समझ रही हो, मैं तो सिर्फ इसके आंख से कुछ निकाल रहा था। वो बोल रही थी कि मेरी आंख में कुछ गिर गया और मेरी आंख बहुत ज़्यादा जल रही है। इसी बात पर मीरब और मुर्तसिम झगड़ते हैं। हया दोनों को झगड़ती हुई देखकर खुश होने लगती है। इतने में मीरब मुर्तसिम को कहती है कि ये मेरी गलती है कि मैं यहाँ पर आ गई अपना हक समझकर, तुम तो अपना प्यार किसी और को ही निछावर कर रहे थे। मुर्तसिम मीरब की ये बातें सुनती हुई गुस्से में आ जाती है, लेकिन अपने गुस्से को काबू में रखती हुई मीरब को हाथ से पकड़कर समझाने की कोशिश करती है कि तुम जैसे समझ रहे हो वैसे बिल्कुल भी नहीं है। लेकिन मीरब मुर्तसिम से अपना हाथ खींचती हुई मुर्तसिम को कहती है कि दूर हट जाओ, मुझे छूने की कोशिश भी मत करना, अब मैं तुम्हारे साथ एक पल भी नहीं रहूँगी, मैं जा रही हूँ तुम्हारे पास से, तुम्हें हमेशा हमेशा के लिए छोड़कर। ये बातें हया जब सुनती है तो वो खुशी के मारे झूमने लगती है, क्योंकि हया को अपनी मंजिल दिखाई देने लगती है और वो समझ जाती है कि वो अपने मकसद में कामयाब होने वाली है। हया देखती है कि मीरब मुर्तसिम को ढूंढते हुए इधर उधर भाग रही होती है। हया मीरब को ऐसी देखकर हंस पड़ती है, लेकिन फिर उसके दिमाग में एक आइडिया सोचता है और वो इस बात से फ़ायदा उठाती हुई सीधा मुर्तसिम के पास जाती है और बहाना बनाती है कि मेरी आंख में कुछ गिर गया, मेरी आंख बहुत ही जल रही है, तुम प्लीज़ देखो मेरी आंख में कि इसमें क्या गिर गया, क्योंकि मुझे तो बहुत जलन हो रही है। तो मुर्तसिम इंसानियत के नाते हया की आंख में देखता है, क्योंकि हया उसे बोल रही थी कि मुझे बहुत जलन हो रही है, लेकिन जैसे ही मुर्तसिम आंख में देखता है तो आंख में कुछ भी नहीं होता। मुर्तसिम समझ जाता है कि ये इसकी चाल है। इतने में वहाँ पर मीरब आती है। मीरब मुर्तसिम को जैसे ही देख लेती है उसे गुस्सा आने लगती है, क्योंकि हया ने मुर्तसिम को हाथ से और गिरेबान से पकड़ रखा होता है। ये देखती हुई और भी ज़्यादा गुस्से में आकर वहाँ से जाने लगती है। मुर्तसिम भी मीरब के पीछे पीछे चला जाता है और मीरब को रोकती हुई मीरब से कहता है कि तुम गलत समझ रही हो, मैं तो सिर्फ इसके आंख से कुछ निकाल रहा था। वो बोल रही थी कि मेरी आंख में कुछ गिर गया और मेरी आंख बहुत ज़्यादा जल रही है। इसी बात पर मीरब और मुर्तसिम झगड़ते हैं। हया दोनों को झगड़ती हुई देखकर खुश होने लगती है। इतने में मीरब मुर्तसिम को कहती है कि ये मेरी गलती है कि मैं यहाँ पर आ गई अपना हक समझकर, तुम तो अपना प्यार किसी और को ही निछावर कर रहे थे। मुर्तसिम मीरब की ये बातें सुनती हुई गुस्से में आ जाती है, लेकिन अपने गुस्से को काबू में रखती हुई मीरब को हाथ से पकड़कर समझाने की कोशिश करती है कि तुम जैसे समझ रहे हो वैसे बिल्कुल भी नहीं है। लेकिन मीरब मुर्तसिम से अपना हाथ खींचती हुई मुर्तसिम को कहती है कि दूर हट जाओ, मुझे छूने की कोशिश भी मत करना, अब मैं तुम्हारे साथ एक पल भी नहीं रहूँगी, मैं जा रही हूँ तुम्हारे पास से, तुम्हें हमेशा हमेशा के लिए छोड़कर। ये बातें हया जब सुनती है तो वो खुशी के मारे झूमने लगती है, क्योंकि हया को अपनी मंजिल दिखाई देने लगती है और वो समझ जाती है कि वो अपने मकसद में कामयाब होने वाली है। हया देखती है कि मीरब मुर्तसिम को ढूंढते हुए इधर उधर भाग रही होती है। हया मीरब को ऐसी देखकर हंस पड़ती है,
لیکن پھر اس کے دماغ میں ایک آئیڈیا سوچتا ہے اور وہ اس بات سے فائدہ اٹھاتی ہوئی سیدھا مرتسم کے پاس جاتی ہے اور بہانہ بناتی ہے کہ میری آنکھ میں کچھ گر گیا، میری آنکھ بہت ہی جل رہی ہے، تم پلیز دیکھو میری آنکھ میں کہ اس میں کیا گر گیا، کیونکہ مجھے تو بہت جلن ہو رہی ہے۔ تو مرتسم انسانیت کے ناطے حیا کی آنکھ میں دیکھتا ہے، کیونکہ حیا اسے بول رہی تھی کہ مجھے بہت جلن ہو رہی ہے، لیکن جیسے ہی مرتسم آنکھ میں دیکھتا ہے تو آنکھ میں کچھ بھی نہیں ہوتا۔ مرتسم سمجھ جاتا ہے کہ یہ اس کی چال ہے۔ اتنے میں وہاں پر میرب آتی ہے۔ میرب مرتسم کو جیسے ہی دیکھ لیتی ہے اسے غصہ آنے لگتی ہے، کیونکہ حیا نے مرتسم کو ہاتھ سے اور گریبان سے پکڑ رکھا ہوتا ہے۔ یہ دیکھتی ہوئی اور بھی زیادہ غصے میں آ کر وہاں سے جانے لگتی ہے۔ مرتسم بھی میرب کے پیچھے پیچھے چلا جاتا ہے اور میرب کو روکتی ہوئی میرب سے کہتا ہے کہ تم غلط سمجھ رہی ہو، میں تو صرف اس کے آنکھ سے کچھ نکال رہا تھا۔ وہ بول رہی تھی کہ میری آنکھ میں کچھ گر گیا اور میری آنکھ بہت زیادہ جل رہی ہے۔ اسی بات پر میرب اور مرتسم جھگڑتے ہیں۔ حیا دونوں کو جھگڑتی ہوئی دیکھ کر خوش ہونے لگتی ہے۔ اتنے میں میرب مرتسم کو کہتی ہے کہ یہ میری غلطی ہے کہ میں یہاں پر آ گئی اپنا حق سمجھ کر، تم تو اپنا پیار کسی اور کو ہی نچھاور کر رہے تھے۔ مرتسم میرب کی یہ باتیں سنتی ہوئی غصے میں آ جاتی ہے، لیکن اپنے غصے کو قابو میں رکھتی ہوئے میرب کو ہاتھ سے پکڑ کر سمجھانے کی کوشش کرتی ہے کہ تم جیسے سمجھ رہے ہو ویسے بالکل بھی نہیں ہے۔ لیکن میرب مرتسم سے اپنا ہاتھ کھینچتی ہوئی مرتسم کو کہتی ہے کہ دور ہٹ جاؤ، مجھے چھونے کی کوشش بھی مت کرنا، اب میں تمہارے ساتھ ایک پل بھی نہیں رہوں گی، میں جا رہی ہوں تمہارے پاس سے، تمہیں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چھوڑ کر۔ یہ باتیں حیا جب سنتی ہے تو وہ خوشی کے مارے جھومنے لگتی ہے، کیونکہ حیا کو اپنی منزل دکھائی دینے لگتی ہے اور وہ سمجھ جاتی ہے کہ وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہونے والی ہے۔ حیا دیکھتی ہے کہ میرب مرتسم کو ڈھونڈتے ہوئے ادھر ادھر بھاگ رہی ہوتی ہے۔ حیا میرب کو ایسی دیکھ کر ہنس پڑتی ہے، لیکن پھر اس کے دماغ میں ایک آئیڈیا سوچتا ہے اور وہ اس بات سے فائدہ اٹھاتی ہوئی سیدھا مرتسم کے پاس جاتی ہے اور بہانہ بناتی ہے کہ میری آنکھ میں کچھ گر گیا، میری آنکھ بہت ہی جل رہی ہے، تم پلیز دیکھو میری آنکھ میں کہ اس میں کیا گر گیا، کیونکہ مجھے تو بہت جلن ہو رہی ہے۔ تو مرتسم انسانیت کے ناطے حیا کی آنکھ میں دیکھتا ہے، کیونکہ حیا اسے بول رہی تھی کہ مجھے بہت جلن ہو رہی ہے، لیکن جیسے ہی مرتسم آنکھ میں دیکھتا ہے تو آنکھ میں کچھ بھی نہیں ہوتا۔ مرتسم سمجھ جاتا ہے کہ یہ اس کی چال ہے۔ اتنے میں وہاں پر میرب آتی ہے۔ میرب مرتسم کو جیسے ہی دیکھ لیتی ہے اسے غصہ آنے لگتی ہے، کیونکہ حیا نے مرتسم کو ہاتھ سے اور گریبان سے پکڑ رکھا ہوتا ہے۔ یہ دیکھتی ہوئی اور بھی زیادہ غصے میں آ کر وہاں سے جانے لگتی ہے۔ مرتسم بھی میرب کے پیچھے پیچھے چلا جاتا ہے اور میرب کو روکتی ہوئی میرب سے کہتا ہے کہ تم غلط سمجھ رہی ہو، میں تو صرف اس کے آنکھ سے کچھ نکال رہا تھا۔ وہ بول رہی تھی کہ میری آنکھ میں کچھ گر گیا اور میری آنکھ بہت زیادہ جل رہی ہے۔ اسی بات پر میرب اور مرتسم جھگڑتے ہیں۔ حیا دونوں کو جھگڑتی ہوئی دیکھ کر خوش ہونے لگتی ہے۔ اتنے میں میرب مرتسم کو کہتی ہے کہ یہ میری غلطی ہے کہ میں یہاں پر آ گئی اپنا حق سمجھ کر، تم تو اپنا پیار کسی اور کو ہی نچھاور کر رہے تھے۔ مرتسم میرب کی یہ باتیں سنتی ہوئی غصے میں آ جاتی ہے، لیکن اپنے غصے کو قابو میں رکھتی ہوئے میرب کو ہاتھ سے پکڑ کر سمجھانے کی کوشش کرتی ہے کہ تم جیسے سمجھ رہے ہو ویسے بالکل بھی نہیں ہے۔ لیکن میرب مرتسم سے اپنا ہاتھ کھینچتی ہوئی مرتسم کو کہتی ہے کہ دور ہٹ جاؤ، مجھے چھونے کی کوشش بھی مت کرنا، اب میں تمہارے ساتھ ایک پل بھی نہیں رہوں گی، میں جا رہی ہوں تمہارے پاس سے، تمہیں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چھوڑ کر۔ یہ باتیں حیا جب سنتی ہے تو وہ خوشی کے مارے جھومنے لگتی ہے، کیونکہ حیا کو اپنی منزل دکھائی دینے لگتی ہے اور وہ سمجھ جاتی ہے کہ وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہونے والی ہے۔ حیا دیکھتی ہے کہ میرب مرتسم کو ڈھونڈتے ہوئے ادھر ادھر بھاگ رہی ہوتی ہے۔ حیا میرب کو ایسی دیکھ کر ہنس پڑتی ہے، لیکن پھر اس کے دماغ میں ایک آئیڈیا سوچتا ہے اور وہ اس بات سے فائدہ اٹھاتی ہوئی سیدھا مرتسم کے پاس جاتی ہے اور بہانہ بناتی ہے کہ میری آنکھ میں کچھ گر گیا، میری آنکھ بہت ہی جل رہی ہے، تم پلیز دیکھو میری آنکھ میں کہ اس میں کیا گر گیا، کیونکہ مجھے تو بہت جلن ہو رہی ہے۔ تو مرتسم انسانیت کے ناطے حیا کی آنکھ میں دیکھتا ہے، کیونکہ حیا اسے بول رہی تھی کہ مجھے بہت جلن ہو رہی ہے، لیکن جیسے ہی مرتسم آنکھ میں دیکھتا ہے تو آنکھ میں کچھ بھی نہیں ہوتا۔ مرتسم سمجھ جاتا ہے کہ یہ اس کی چال ہے۔ اتنے میں وہاں پر میرب آتی ہے۔ میرب مرتسم کو جیسے ہی دیکھ لیتی ہے اسے غصہ آنے لگتی ہے، کیونکہ حیا نے مرتسم کو ہاتھ سے اور گریبان سے پکڑ رکھا ہوتا ہے۔ یہ دیکھتی ہوئی اور بھی زیادہ غصے میں آ کر وہاں سے جانے لگتی ہے۔ مرتسم بھی میرب کے پیچھے پیچھے چلا جاتا ہے اور میرب کو روکتی ہوئی میرب سے کہتا ہے کہ تم غلط سمجھ رہی ہو، میں تو صرف اس کے آنکھ سے کچھ نکال رہا تھا۔ وہ بول رہی تھی کہ میری آنکھ میں کچھ گر گیا اور میری آنکھ بہت زیادہ جل رہی ہے۔ اسی بات پر میرب اور مرتسم جھگڑتے ہیں۔ حیا دونوں کو جھگڑتی ہوئی دیکھ کر خوش ہونے لگتی ہے۔ اتنے میں میرب مرتسم کو کہتی ہے کہ یہ میری غلطی ہے کہ میں یہاں پر آ گئی اپنا حق سمجھ کر،
तुम तो अपना प्यार किसी और को ही निछावर कर रहे थे। मुर्तसिम मीरब की ये बातें सुनते हुए गुस्से में आ जाती है, लेकिन अपने गुस्से को काबू में रखते हुए मीरब को हाथ से पकड़कर समझाने की कोशिश करती है कि तुम जैसे समझ रहे हो वैसे बिल्कुल भी नहीं है। लेकिन मीरब मुर्तसिम से अपना हाथ खींचते हुए मुर्तसिम को कहती है कि दूर हट जाओ, मुझे छूने की कोशिश भी मत करना। अब मैं तुम्हारे साथ एक पल भी नहीं रहूँगी, मैं जा रही हूँ तुम्हारे पास से, तुम्हें हमेशा हमेशा के लिए छोड़कर। ये बातें हया जब सुनती है तो वो खुशी के मारे झूमने लगती है, क्योंकि हया को अपनी मंजिल दिखाई देने लगती है और वो समझ जाती है कि वो अपने मकसद में कामयाब होने वाली है। हया देखती है कि मीरब मुर्तसिम को ढूंढते हुए इधर उधर भाग रही होती है। हया मीरब को ऐसी देखकर हंस पड़ती है, लेकिन फिर उसके दिमाग में एक आइडिया सोचता है और वो इस बात से फ़ायदा उठाती हुई सीधा मुर्तसिम के पास जाती है और बहाना बनाती है कि मेरी आंख में कुछ गिर गया, मेरी आंख बहुत ही जल रही है, तुम प्लीज़ देखो मेरी आंख में कि इसमें क्या गिर गया, क्योंकि मुझे तो बहुत जलन हो रही है। तो मुर्तसिम इंसानियत के नाते हया की आंख में देखता है, क्योंकि हया उसे बोल रही थी कि मुझे बहुत जलन हो रही है, लेकिन जैसे ही मुर्तसिम आंख में देखता है तो आंख में कुछ भी नहीं होता। मुर्तसिम समझ जाता है कि ये इसकी चाल है। इतने में वहाँ पर मीरब आती है। मीरब मुर्तसिम को जैसे ही देख लेती है उसे गुस्सा आने लगती है, क्योंकि हया ने मुर्तसिम को हाथ से और गिरेबान से पकड़ रखा होता है। ये देखती हुई और भी ज़्यादा गुस्से में आकर वहाँ से जाने लगती है। मुर्तसिम भी मीरब के पीछे पीछे चला जाता है और मीरब को रोकती हुई मीरब से कहता है कि तुम गलत समझ रही हो, मैं तो सिर्फ इसके आंख से कुछ निकाल रहा था। वो बोल रही थी कि मेरी आंख में कुछ गिर गया और मेरी आंख बहुत ज़्यादा जल रही है। इसी बात पर मीरब और मुर्तसिम झगड़ते हैं। हया दोनों को झगड़ती हुई देखकर खुश होने लगती है। इतने में मीरब मुर्तसिम को कहती है कि ये मेरी गलती है कि मैं यहाँ पर आ गई अपना हक समझकर, तुम तो अपना प्यार किसी और को ही निछावर कर रहे थे। मुर्तसिम मीरब की ये बातें सुनते हुए गुस्से में आ जाती है, लेकिन अपने गुस्से को काबू में रखते हुए मीरब को हाथ से पकड़कर समझाने की कोशिश करती है कि तुम जैसे समझ रहे हो वैसे बिल्कुल भी नहीं है। लेकिन मीरब मुर्तसिम से अपना हाथ खींचते हुए मुर्तसिम को कहती है कि दूर हट जाओ, मुझे छूने की कोशिश भी मत करना। अब मैं तुम्हारे साथ एक पल भी नहीं रहूँगी, मैं जा रही हूँ तुम्हारे पास से, तुम्हें हमेशा हमेशा के लिए छोड़कर। ये बातें हया जब सुनती है तो वो खुशी के मारे झूमने लगती है, क्योंकि हया को अपनी मंजिल दिखाई देने लगती है और वो समझ जाती है कि वो अपने मकसद में कामयाब होने वाली है। हया देखती है कि मीरब मुर्तसिम को ढूंढते हुए इधर उधर भाग रही होती है। हया मीरब को ऐसी देखकर हंस पड़ती है, लेकिन फिर उसके दिमाग में एक आइडिया सोचता है और वो इस बात से फ़ायदा उठाती हुई सीधा मुर्तसिम के पास जाती है और बहाना बनाती है कि मेरी आंख में कुछ गिर गया, मेरी आंख बहुत ही जल रही है, तुम प्लीज़ देखो मेरी आंख में कि इसमें क्या गिर गया, क्योंकि मुझे तो बहुत जलन हो रही है। तो मुर्तसिम इंसानियत के नाते हया की आंख में देखता है, क्योंकि हया उसे बोल रही थी कि मुझे बहुत जलन हो रही है, लेकिन जैसे ही मुर्तसिम आंख में देखता है तो आंख में कुछ भी नहीं होता। मुर्तसिम समझ जाता है कि ये इसकी चाल है। इतने में वहाँ पर मीरब आती है। मीरब मुर्तसिम को जैसे ही देख लेती है उसे गुस्सा आने लगती है, क्योंकि हया ने मुर्तसिम को हाथ से और गिरेबान से पकड़ रखा होता है। ये देखती हुई और भी ज़्यादा गुस्से में आकर वहाँ से जाने लगती है। मुर्तसिम भी मीरब के पीछे पीछे चला जाता है और मीरब को रोकती हुई मीरब से कहता है कि तुम गलत समझ रही हो, मैं तो सिर्फ इसके आंख से कुछ निकाल रहा था। वो बोल रही थी कि मेरी आंख में कुछ गिर गया और मेरी आंख बहुत ज़्यादा जल रही है। इसी बात पर मीरब और मुर्तसिम झगड़ते हैं। हया दोनों को झगड़ती हुई देखकर खुश होने लगती है। इतने में मीरब मुर्तसिम को कहती है कि ये मेरी गलती है कि मैं यहाँ पर आ गई अपना हक समझकर, तुम तो अपना प्यार किसी और को ही निछावर कर रहे थे। मुर्तसिम मीरब की ये बातें सुनती हुई गुस्से में आ जाती है, लेकिन अपने गुस्से को काबू में रखते हुए मीरब को हाथ से पकड़कर समझाने की कोशिश करती है कि तुम जैसे समझ रहे हो वैसे बिल्कुल भी नहीं है। लेकिन मीरब मुर्तसिम से अपना हाथ खींचते हुए मुर्तसिम को कहती है कि दूर हट जाओ, मुझे छूने की कोशिश भी मत करना। अब मैं तुम्हारे साथ एक पल भी नहीं रहूँगी, मैं जा रही हूँ तुम्हारे पास से, तुम्हें हमेशा हमेशा के लिए छोड़कर। ये बातें हया जब सुनती है तो वो खुशी के मारे झूमने लगती है, क्योंकि हया को अपनी मंजिल दिखाई देने लगती है और वो समझ जाती है कि वो अपने मकसद में कामयाब होने वाली है। हया देखती है कि मीरब मुर्तसिम को ढूंढते हुए इधर उधर भाग रही होती है। हया मीरब को ऐसी देखकर हंस पड़ती है, लेकिन फिर उसके दिमाग में एक आइडिया सोचता है और वो इस बात से फ़ायदा उठाती हुई सीधा मुर्तसिम के पास जाती है और बहाना बनाती है कि मेरी आंख में कुछ गिर गया, मेरी आंख बहुत ही जल रही है, तुम प्लीज़ देखो मेरी आंख में कि इसमें क्या गिर गया, क्योंकि मुझे तो बहुत जलन हो रही है। तो मुर्तसिम इंसानियत के नाते हया की आंख में देखता है, क्योंकि हया उसे बोल रही थी कि मुझे बहुत जलन हो रही है, लेकिन जैसे ही मुर्तसिम आंख में देखता है तो आंख में कुछ भी नहीं होता।
مرتسم سمجھ جاتا ہے کہ یہ اس کی چال ہے۔ اتنے میں وہاں پر میرب آتی ہے۔ میرب مرتسم کو جیسے ہی دیکھ لیتی ہے اسے غصہ آنے لگتی ہے، کیونکہ حیا نے مرتسم کو ہاتھ سے اور گریبان سے پکڑ رکھا ہوتا ہے۔ یہ دیکھتی ہوئی اور بھی زیادہ غصے میں آ کر وہاں سے جانے لگتی ہے۔ مرتسم بھی میرب کے پیچھے پیچھے چلا جاتا ہے اور میرب کو روکتی ہوئی میرب سے کہتا ہے کہ تم غلط سمجھ رہی ہو، میں تو صرف اس کے آنکھ سے کچھ نکال رہا تھا۔ وہ بول رہی تھی کہ میرے آنکھ میں کچھ گر گیا اور میری آنکھ بہت زیادہ جل رہی ہے۔ اسی بات پر میرب اور مرتسم جھگڑتے ہیں۔ حیا دونوں کو جھگڑتی ہوئی دیکھ کر خوش ہونے لگتی ہے۔ اتنے میں میرب مرتسم کو کہتی ہے کہ یہ میری غلطی ہے کہ میں یہاں پر آ گئی اپنا حق سمجھ کر، تم تو اپنا پیار کسی اور کو ہی نچھاور کر رہے تھے۔ مرتسم میرب کی یہ باتیں سنتی ہوئی غصے میں آ جاتی ہے، لیکن اپنے غصے کو قابو میں رکھتی ہوئے میرب کو ہاتھ سے پکڑ کر سمجھانے کی کوشش کرتی ہے کہ تم جیسے سمجھ رہے ہو ویسے بالکل بھی نہیں ہے۔ لیکن میرب مرتسم سے اپنا ہاتھ کھینچتی ہوئی مرتسم کو کہتی ہے کہ دور ہٹ جاؤ، مجھے چھونے کی کوشش بھی مت کرنا، اب میں تمہارے ساتھ ایک پل بھی نہیں رہوں گی، میں جا رہی ہوں تمہارے پاس سے، تمہیں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چھوڑ کر۔ یہ باتیں حیا جب سنتی ہے تو وہ خوشی کے مارے جھومنے لگتی ہے، کیونکہ حیا کو اپنی منزل دکھائی دینے لگتی ہے اور وہ سمجھ جاتی ہے کہ وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہونے والی ہے۔ حیا دیکھتی ہے کہ میرب مرتسم کو ڈھونڈتے ہوئے ادھر ادھر بھاگ رہی ہوتی ہے۔ حیا میرب کو ایسی دیکھ کر ہنس پڑتی ہے، لیکن پھر اس کے دماغ میں ایک آئیڈیا سوچتا ہے اور وہ اس بات سے فائدہ اٹھاتی ہوئی سیدھا مرتسم کے پاس جاتی ہے اور بہانہ بناتی ہے کہ میری آنکھ میں کچھ گر گیا، میری آنکھ بہت ہی جل رہی ہے، تم پلیز دیکھو میری آنکھ میں کہ اس میں کیا گر گیا، کیونکہ مجھے تو بہت جلن ہو رہی ہے۔ تو مرتسم انسانیت کے ناطے حیا کی آنکھ میں دیکھتا ہے، کیونکہ حیا اسے بول رہی تھی کہ مجھے بہت جلن ہو رہی ہے، لیکن جیسے ہی مرتسم آنکھ میں دیکھتا ہے تو آنکھ میں کچھ بھی نہیں ہوتا۔ مرتسم سمجھ جاتا ہے کہ یہ اس کی چال ہے۔ اتنے میں وہاں پر میرب آتی ہے۔ میرب مرتسم کو جیسے ہی دیکھ لیتی ہے اسے غصہ آنے لگتی ہے، کیونکہ حیا نے مرتسم کو ہاتھ سے اور گریبان سے پکڑ رکھا ہوتا ہے۔ یہ دیکھتی ہوئی اور بھی زیادہ غصے میں آ کر وہاں سے جانے لگتی ہے۔ مرتسم بھی میرب کے پیچھے پیچھے چلا جاتا ہے اور میرب کو روکتی ہوئی میرب سے کہتا ہے کہ تم غلط سمجھ رہی ہو، میں تو صرف اس کے آنکھ سے کچھ نکال رہا تھا۔ وہ بول رہی تھی کہ میرے آنکھ میں کچھ گر گیا اور میری آنکھ بہت زیادہ جل رہی ہے۔ اسی بات پر میرب اور مرتسم جھگڑتے ہیں۔ حیا دونوں کو جھگڑتی ہوئی دیکھ کر خوش ہونے لگتی ہے۔ اتنے میں میرب مرتسم کو کہتی ہے کہ یہ میری غلطی ہے کہ میں یہاں پر آ گئی اپنا حق سمجھ کر، تم تو اپنا پیار کسی اور کو ہی نچھاور کر رہے تھے۔ مرتسم میرب کی یہ باتیں سنتی ہوئی غصے میں آ جاتی ہے، لیکن اپنے غصے کو قابو میں رکھتی ہوئے میرب کو ہاتھ سے پکڑ کر سمجھانے کی کوشش کرتی ہے کہ تم جیسے سمجھ رہے ہو ویسے بالکل بھی نہیں ہے۔ لیکن میرب مرتسم سے اپنا ہاتھ کھینچتی ہوئی مرتسم کو کہتی ہے کہ دور ہٹ جاؤ، مجھے چھونے کی کوشش بھی مت کرنا، اب میں تمہارے ساتھ ایک پل بھی نہیں رہوں گی، میں جا رہی ہوں تمہارے پاس سے، تمہیں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چھوڑ کر۔ یہ باتیں حیا جب سنتی ہے تو وہ خوشی کے مارے جھومنے لگتی ہے، کیونکہ حیا کو اپنی منزل دکھائی دینے لگتی ہے اور وہ سمجھ جاتی ہے کہ وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہونے والی ہے۔ حیا دیکھتی ہے کہ میرب مرتسم کو ڈھونڈتے ہوئے ادھر ادھر بھاگ رہی ہوتی ہے۔ حیا میرب کو ایسی دیکھ کر ہنس پڑتی ہے، لیکن پھر اس کے دماغ میں ایک آئیڈیا سوچتا ہے اور وہ اس بات سے فائدہ اٹھاتی ہوئی سیدھا مرتسم کے پاس جاتی ہے اور بہانہ بناتی ہے کہ میری آنکھ میں کچھ گر گیا، میری آنکھ بہت ہی جل رہی ہے، تم پلیز دیکھو میری آنکھ میں کہ اس میں کیا گر گیا، کیونکہ مجھے تو بہت جلن ہو رہی ہے۔ تو مرتسم انسانیت کے ناطے حیا کی آنکھ میں دیکھتا ہے، کیونکہ حیا اسے بول رہی تھی کہ مجھے بہت جلن ہو رہی ہے، لیکن جیسے ہی مرتسم آنکھ میں دیکھتا ہے تو آنکھ میں کچھ بھی نہیں ہوتا۔ مرتسم سمجھ جاتا ہے کہ یہ اس کی چال ہے۔ اتنے میں وہاں پر میرب آتی ہے۔ میرب مرتسم کو جیسے ہی دیکھ لیتی ہے اسے غصہ آنے لگتی ہے، کیونکہ حیا نے مرتسم کو ہاتھ سے اور گریبان سے پکڑ رکھا ہوتا ہے۔ یہ دیکھتی ہوئی اور بھی زیادہ غصے میں آ کر وہاں سے جانے لگتی ہے۔ مرتسم بھی میرب کے پیچھے پیچھے چلا جاتا ہے اور میرب کو روکتی ہوئی میرب سے کہتا ہے کہ تم غلط سمجھ رہی ہو، میں تو صرف اس کے آنکھ سے کچھ نکال رہا تھا۔ وہ بول رہی تھی کہ میرے آنکھ میں کچھ گر گیا اور میری آنکھ بہت زیادہ جل رہی ہے۔ اسی بات پر میرب اور مرتسم جھگڑتے ہیں۔ حیا دونوں کو جھگڑتی ہوئی دیکھ کر خوش ہونے لگتی ہے۔ اتنے میں میرب مرتسم کو کہتی ہے کہ یہ میری غلطی ہے کہ میں یہاں پر آ گئی اپنا حق سمجھ کر، تم تو اپنا پیار کسی اور کو ہی نچھاور کر رہے تھے۔ مرتسم میرب کی یہ باتیں سنتی ہوئی غصے میں آ جاتی ہے، لیکن اپنے غصے کو قابو میں رکھتی ہوئے میرب کو ہاتھ سے پکڑ کر سمجھانے کی کوشش کرتی ہے کہ تم جیسے سمجھ رہے ہو ویسے بالکل بھی نہیں ہے۔ لیکن میرب مرتسم سے اپنا ہاتھ کھینچتی ہوئی مرتسم کو کہتی ہے کہ دور ہٹ جاؤ، مجھے چھونے کی کوشش بھی مت کرنا، اب میں تمہارے ساتھ ایک پل بھی نہیں رہوں گی، میں جا رہی ہوں تمہارے پاس سے، تمہیں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چھوڑ کر۔ یہ باتیں حیا جب سنتی ہے
तो वो खुशी के मारे झूमने लगती है, क्योंकि हया को अपनी मंजिल दिखाई देने लगती है और वो समझ जाती है कि वो अपने मकसद में कामयाब होने वाली है। हया देखती है कि मीरब मुर्तसिम को ढूंढते हुए इधर उधर भाग रही होती है। हया मीरब को ऐसी देखकर हंस पड़ती है, लेकिन फिर उसके दिमाग में एक आइडिया सोचता है और वो इस बात से फ़ायदा उठाती हुई सीधा मुर्तसिम के पास जाती है और बहाना बनाती है कि मेरी आंख में कुछ गिर गया, मेरी आंख बहुत ही जल रही है, तुम प्लीज़ देखो मेरी आंख में कि इसमें क्या गिर गया, क्योंकि मुझे तो बहुत जलन हो रही है। तो मुर्तसिम इंसानियत के नाते हया की आंख में देखता है, क्योंकि हया उसे बोल रही थी कि मुझे बहुत जलन हो रही है, लेकिन जैसे ही मुर्तसिम आंख में देखता है तो आंख में कुछ भी नहीं होता। मुर्तसिम समझ जाता है कि ये इसकी चाल है। इतने में वहाँ पर मीरब आती है। मीरब मुर्तसिम को जैसे ही देख लेती है उसे गुस्सा आने लगती है, क्योंकि हया ने मुर्तसिम को हाथ से और गिरेबान से पकड़ रखा होता है। ये देखती हुई और भी ज़्यादा गुस्से में आकर वहाँ से जाने लगती है। मुर्तसिम भी मीरब के पीछे पीछे चला जाता है और मीरब को रोकती हुई मीरब से कहता है कि तुम गलत समझ रही हो, मैं तो सिर्फ इसके आंख से कुछ निकाल रहा था। वो बोल रही थी कि मेरी आंख में कुछ गिर गया और मेरी आंख बहुत ज़्यादा जल रही है। इसी बात पर मीरब और मुर्तसिम झगड़ते हैं। हया दोनों को झगड़ती हुई देखकर खुश होने लगती है। इतने में मीरब मुर्तसिम को कहती है कि ये मेरी गलती है कि मैं यहाँ पर आ गई अपना हक समझकर, तुम तो अपना प्यार किसी और को ही निछावर कर रहे थे। मुर्तसिम मीरब की ये बातें सुनती हुई गुस्से में आ जाती है, लेकिन अपने गुस्से को काबू में रखते हुए मीरब को हाथ से पकड़कर समझाने की कोशिश करती है कि तुम जैसे समझ रहे हो वैसे बिल्कुल भी नहीं है। लेकिन मीरब मुर्तसिम से अपना हाथ खींचते हुए मुर्तसिम को कहती है कि दूर हट जाओ, मुझे छूने की कोशिश भी मत करना, अब मैं तुम्हारे साथ एक पल भी नहीं रहूँगी, मैं जा रही हूँ तुम्हारे पास से, तुम्हें हमेशा हमेशा के लिए छोड़कर। ये बातें हया जब सुनती है तो वो खुशी के मारे झूमने लगती है, क्योंकि हया को अपनी मंजिल दिखाई देने लगती है और वो समझ जाती है कि वो अपने मकसद में कामयाब होने वाली है। हया देखती है कि मीरब मुर्तसिम को ढूंढते हुए इधर उधर भाग रही होती है। हया मीरब को ऐसी देखकर हंस पड़ती है, लेकिन फिर उसके दिमाग में एक आइडिया सोचता है और वो इस बात से फ़ायदा उठाती हुई सीधा मुर्तसिम के पास जाती है और बहाना बनाती है कि मेरी आंख में कुछ गिर गया, मेरी आंख बहुत ही जल रही है, तुम प्लीज़ देखो मेरी आंख में कि इसमें क्या गिर गया, क्योंकि मुझे तो बहुत जलन हो रही है। तो मुर्तसिम इंसानियत के नाते हया की आंख में देखता है, क्योंकि हया उसे बोल रही थी कि मुझे बहुत जलन हो रही है, लेकिन जैसे ही मुर्तसिम आंख में देखता है तो आंख में कुछ भी नहीं होता। मुर्तसिम समझ जाता है कि ये इसकी चाल है। इतने में वहाँ पर मीरब आती है। मीरब मुर्तसिम को जैसे ही देख लेती है उसे गुस्सा आने लगती है, क्योंकि हया ने मुर्तसिम को हाथ से और गिरेबान से पकड़ रखा होता है। ये देखती हुई और भी ज़्यादा गुस्से में आकर वहाँ से जाने लगती है। मुर्तसिम भी मीरब के पीछे पीछे चला जाता है और मीरब को रोकती हुई मीरब से कहता है कि तुम गलत समझ रही हो, मैं तो सिर्फ इसके आंख से कुछ निकाल रहा था। वो बोल रही थी कि मेरी आंख में कुछ गिर गया और मेरी आंख बहुत ज़्यादा जल रही है। इसी बात पर मीरब और मुर्तसिम झगड़ते हैं। हया दोनों को झगड़ती हुई देखकर खुश होने लगती है। इतने में मीरब मुर्तसिम को कहती है कि ये मेरी गलती है कि मैं यहाँ पर आ गई अपना हक समझकर, तुम तो अपना प्यार किसी और को ही निछावर कर रहे थे। मुर्तसिम मीरब की ये बातें सुनती हुई गुस्से में आ जाती है, लेकिन अपने गुस्से को काबू में रखते हुए मीरब को हाथ से पकड़कर समझाने की कोशिश करती है कि तुम जैसे समझ रहे हो वैसे बिल्कुल भी नहीं है। लेकिन मीरब मुर्तसिम से अपना हाथ खींचते हुए मुर्तसिम को कहती है कि दूर हट जाओ, मुझे छूने की कोशिश भी मत करना, अब मैं तुम्हारे साथ एक पल भी नहीं रहूँगी, मैं जा रही हूँ तुम्हारे पास से, तुम्हें हमेशा हमेशा के लिए छोड़कर। ये बातें हया जब सुनती है तो वो खुशी के मारे झूमने लगती है, क्योंकि हया को अपनी मंजिल दिखाई देने लगती है और वो समझ जाती है कि वो अपने मकसद में कामयाब होने वाली है। हया देखती है कि मीरब मुर्तसिम को ढूंढते हुए इधर उधर भाग रही होती है। हया मीरब को ऐसी देखकर हंस पड़ती है, लेकिन फिर उसके दिमाग में एक आइडिया सोचता है और वो इस बात से फ़ायदा उठाती हुई सीधा मुर्तसिम के पास जाती है और बहाना बनाती है कि मेरी आंख में कुछ गिर गया, मेरी आंख बहुत ही जल रही है, तुम प्लीज़ देखो मेरी आंख में कि इसमें क्या गिर गया, क्योंकि मुझे तो बहुत जलन हो रही है। तो मुर्तसिम इंसानियत के नाते हया की आंख में देखता है, क्योंकि हया उसे बोल रही थी कि मुझे बहुत जलन हो रही है, लेकिन जैसे ही मुर्तसिम आंख में देखता है तो आंख में कुछ भी नहीं होता। मुर्तसिम समझ जाता है कि ये इसकी चाल है। इतने में वहाँ पर मीरब आती है। मीरब मुर्तसिम को जैसे ही देख लेती है उसे गुस्सा आने लगती है, क्योंकि हया ने मुर्तसिम को हाथ से और गिरेबान से पकड़ रखा होता है। ये देखती हुई और भी ज़्यादा गुस्से में आकर वहाँ से जाने लगती है। मुर्तसिम भी मीरब के पीछे पीछे चला जाता है और मीरब को रोकती हुई मीरब से कहता है कि तुम गलत समझ रही हो, मैं तो सिर्फ इसके आंख से कुछ निकाल रहा था,
وہ بول رہی تھی کہ میری آنکھ میں کچھ گر گیا اور میری آنکھ بہت زیادہ جل رہی ہے۔ اسی بات پر میرب اور مرتسم جگڑتے ہیں۔ حیا دونوں کو جگڑتے ہوئے دیکھ کر خوش ہونے لگتی ہے۔ اتنے میں میرب مرتسم کو کہتی ہے کہ یہ میری غلطی ہے کہ میں یہاں پر آ گئی اپنا حق سمجھ کر، تم تو اپنا پیار کسی اور کو ہی نچھاور کر رہے تھے۔ مرتسم میرب کی یہ باتیں سنتے ہوئے غصے میں آ جاتے ہیں، لیکن اپنے غصے کو قابو میں رکھتے ہوئے میرب کو ہاتھ سے پکڑ کر سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں کہ تم جیسے سمجھ رہے ہو ویسے بالکل بھی نہیں ہے۔ لیکن میرب مرتسم سے اپنا ہاتھ کھینچتے ہوئے مرتسم کو کہتی ہے کہ دور ہٹ جاؤ، مجھے چھونے کی کوشش بھی مت کرنا، اب میں تمہارے ساتھ ایک پل بھی نہیں رہوں گی، میں جا رہی ہوں تمہارے پاس سے، تمہیں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چھوڑ کر۔ یہ باتیں حیا جب سنتی ہے تو وہ خوشی کے مارے جھومنے لگتی ہے، کیونکہ حیا کو اپنی منزل دکھائی دینے لگتی ہے اور وہ سمجھ جاتی ہے کہ وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہونے والی ہے۔ حیا دیکھتی ہے کہ میرب مرتسم کو ڈھونڈتے ہوئے ادھر ادھر بھاگ رہی ہوتی ہے۔ حیا میرب کو ایسی دیکھ کر ہنس پڑتی ہے، لیکن پھر اس کے دماغ میں ایک آئیڈیا سوچتا ہے اور وہ اس بات سے فائدہ اٹھاتی ہوئی سیدھا مرتسم کے پاس جاتی ہے اور بہانہ بناتی ہے کہ میری آنکھ میں کچھ گر گیا، میری آنکھ بہت ہی جل رہی ہے، تم پلیز دیکھو میری آنکھ میں کہ اس میں کیا گر گیا، کیونکہ مجھے تو بہت جلن ہو رہی ہے۔ تو مرتسم انسانیت کے ناطے حیا کی آنکھ میں دیکھتا ہے، کیونکہ حیا اسے بول رہی تھی کہ مجھے بہت جلن ہو رہی ہے، لیکن جیسے ہی مرتسم آنکھ میں دیکھتا ہے تو آنکھ میں کچھ بھی نہیں ہوتا۔ مرتسم سمجھ جاتا ہے کہ یہ اس کی چال ہے۔ اتنے میں وہاں پر میرب آتی ہے۔ میرب مرتسم کو جیسے ہی دیکھ لیتی ہے اسے غصہ آنے لگتی ہے، کیونکہ حیا نے مرتسم کو ہاتھ سے اور گریبان سے پکڑ رکھا ہوتا ہے۔ یہ دیکھتی ہوئی اور بھی زیادہ غصے میں آ کر وہاں سے جانے لگتی ہے۔ مرتسم بھی میرب کے پیچھے پیچھے چلا جاتا ہے اور میرب کو روکتی ہوئی میرب سے کہتا ہے کہ تم غلط سمجھ رہی ہو، میں تو صرف اس کے آنکھ سے کچھ نکال رہا تھا، وہ بول رہی تھی کہ میری آنکھ میں کچھ گر گیا اور میری آنکھ بہت زیادہ جل رہی ہے۔ اسی بات پر میرب اور مرتسم جگڑتے ہیں۔ حیا دونوں کو جگڑتے ہوئے دیکھ کر خوش ہونے لگتی ہے۔ اتنے میں میرب مرتسم کو کہتی ہے کہ یہ میری غلطی ہے کہ میں یہاں پر آ گئی اپنا حق سمجھ کر، تم تو اپنا پیار کسی اور کو ہی نچھاور کر رہے تھے۔ مرتسم میرب کی یہ باتیں سنتے ہوئے غصے میں آ جاتے ہیں، لیکن اپنے غصے کو قابو میں رکھتے ہوئے میرب کو ہاتھ سے پکڑ کر سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں کہ تم جیسے سمجھ رہے ہو ویسے بالکل بھی نہیں ہے۔ لیکن میرب مرتسم سے اپنا ہاتھ کھینچتے ہوئے مرتسم کو کہتی ہے کہ دور ہٹ جاؤ، مجھے چھونے کی کوشش بھی مت کرنا، اب میں تمہارے ساتھ ایک پل بھی نہیں رہوں گی، میں جا رہی ہوں تمہارے پاس سے، تمہیں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چھوڑ کر۔ یہ باتیں حیا جب سنتی ہے تو وہ خوشی کے مارے جھومنے لگتی ہے، کیونکہ حیا کو اپنی منزل دکھائی دینے لگتی ہے اور وہ سمجھ جاتی ہے کہ وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہونے والی ہے۔ حیا دیکھتی ہے کہ میرب مرتسم کو ڈھونڈتے ہوئے ادھر ادھر بھاگ رہی ہوتی ہے۔ حیا میرب کو ایسی دیکھ کر ہنس پڑتی ہے، لیکن پھر اس کے دماغ میں ایک آئیڈیا سوچتا ہے اور وہ اس بات سے فائدہ اٹھاتی ہوئی سیدھا مرتسم کے پاس جاتی ہے اور بہانہ بناتی ہے کہ میری آنکھ میں کچھ گر گیا، میری آنکھ بہت ہی جل رہی ہے، تم پلیز دیکھو میری آنکھ میں کہ اس میں کیا گر گیا، کیونکہ مجھے تو بہت جلن ہو رہی ہے۔ تو مرتسم انسانیت کے ناطے حیا کی آنکھ میں دیکھتا ہے، کیونکہ حیا اسے بول رہی تھی کہ مجھے بہت جلن ہو رہی ہے، لیکن جیسے ہی مرتسم آنکھ میں دیکھتا ہے تو آنکھ میں کچھ بھی نہیں ہوتا۔ مرتسم سمجھ جاتا ہے کہ یہ اس کی چال ہے۔ اتنے میں وہاں پر میرب آتی ہے۔ میرب مرتسم کو جیسے ہی دیکھ لیتی ہے اسے غصہ آنے لگتی ہے، کیونکہ حیا نے مرتسم کو ہاتھ سے اور گریبان سے پکڑ رکھا ہوتا ہے۔ یہ دیکھتی ہوئی اور بھی زیادہ غصے میں آ کر وہاں سے جانے لگتی ہے۔ مرتسم بھی میرب کے پیچھے پیچھے چلا جاتا ہے اور میرب کو روکتی ہوئی میرب سے کہتا ہے کہ تم غلط سمجھ رہی ہو، میں تو صرف اس کے آنکھ سے کچھ نکال رہا تھا، وہ بول رہی تھی کہ میری آنکھ میں کچھ گر گیا اور میری آنکھ بہت زیادہ جل رہی ہے۔ اسی بات پر میرب اور مرتسم جگڑتے ہیں۔ حیا دونوں کو جگڑتے ہوئے دیکھ کر خوش ہونے لگتی ہے۔ اتنے میں میرب مرتسم کو کہتی ہے کہ یہ میری غلطی ہے کہ میں یہاں پر آ گئی اپنا حق سمجھ کر، تم تو اپنا پیار کسی اور کو ہی نچھاور کر رہے تھے۔ مرتسم میرب کی یہ باتیں سنتے ہوئے غصے میں آ جاتے ہیں، لیکن اپنے غصے کو قابو میں رکھتے ہوئے میرب کو ہاتھ سے پکڑ کر سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں کہ تم جیسے سمجھ رہے ہو ویسے بالکل بھی نہیں ہے۔ لیکن میرب مرتسم سے اپنا ہاتھ کھینچتے ہوئے مرتسم کو کہتی ہے کہ دور ہٹ جاؤ، مجھے چھونے کی کوشش بھی مت کرنا، اب میں تمہارے ساتھ ایک پل بھی نہیں رہوں گی، میں جا رہی ہوں تمہارے پاس سے، تمہیں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چھوڑ کر۔ یہ باتیں حیا جب سنتی ہے تو وہ خوشی کے مارے جھومنے لگتی ہے، کیونکہ حیا کو اپنی منزل دکھائی دینے لگتی ہے اور وہ سمجھ جاتی ہے کہ وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہونے والی ہے۔ حیا دیکھتی ہے کہ میرب مرتسم کو ڈھونڈتے ہوئے ادھر ادھر بھاگ رہی ہوتی ہے۔ حیا میرب کو ایسی دیکھ کر ہنس پڑتی ہے، لیکن پھر اس کے دماغ میں ایک آئیڈیا سوچتا ہے اور وہ اس بات سے فائدہ اٹھاتی ہوئی سیدھا مرتسم کے پاس جاتی ہے اور بہانہ بناتی ہے کہ میری آنکھ میں کچھ گر گیا، میری آنکھ بہت ہی جل رہی ہے، تم پلیز دیکھو میری آنکھ میں
کہ اس میں کیا گر گیا، کیونکہ مجھے تو بہت جلن ہو رہی ہے۔ تو مرتسم انسانیت کے ناطے حیا کی آنکھ میں دیکھتا ہے، کیونکہ حیا اسے بول رہی تھی کہ مجھے بہت جلن ہو رہی ہے، لیکن جیسے ہی مرتسم آنکھ میں دیکھتا ہے تو آنکھ میں کچھ بھی نہیں ہوتا۔ مرتسم سمجھ جاتا ہے کہ یہ اس کی چال ہے۔ اتنے میں وہاں پر میرب آتی ہے۔ میرب مرتسم کو جیسے ہی دیکھ لیتی ہے اسے غصہ آنے لگتی ہے، کیونکہ حیا نے مرتسم کو ہاتھ سے اور گریبان سے پکڑ رکھا ہوتا ہے۔ یہ دیکھتی ہوئی اور بھی زیادہ غصے میں آ کر وہاں سے جانے لگتی ہے۔ مرتسم بھی میرب کے پیچھے پیچھے چلا جاتا ہے اور میرب کو روکتی ہوئی میرب سے کہتا ہے کہ تم غلط سمجھ رہی ہو، میں تو صرف اس کے آنکھ سے کچھ نکال رہا تھا۔ وہ بول رہی تھی کہ میری آنکھ میں کچھ گر گیا اور میری آنکھ بہت زیادہ جل رہی ہے۔ اسی بات پر میرب اور مرتسم جھگڑتے ہیں۔ حیا دونوں کو جھگڑتی ہوئی دیکھ کر خوش ہونے لگتی ہے۔ اتنے میں میرب مرتسم کو کہتی ہے کہ یہ میری غلطی ہے کہ میں یہاں پر آ گئی اپنا حق سمجھ کر، تم تو اپنا پیار کسی اور کو ہی نچھاور کر رہے تھے۔ مرتسم میرب کی یہ باتیں سنتی ہوئی غصے میں آ جاتی ہے، لیکن اپنے غصے کو قابو میں رکھتی ہوئے میرب کو ہاتھ سے پکڑ کر سمجھانے کی کوشش کرتی ہے کہ تم جیسے سمجھ رہے ہو ویسے بالکل بھی نہیں ہے۔ لیکن میرب مرتسم سے اپنا ہاتھ کھینچتے ہوئے مرتسم کو کہتی ہے کہ دور ہٹ جاؤ، مجھے چھونے کی کوشش بھی مت کرنا، اب میں تمہارے ساتھ ایک پل بھی نہیں رہوں گی، میں جا رہی ہوں تمہارے پاس سے، تمہیں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چھوڑ کر۔ یہ باتیں حیا جب سنتی ہے تو وہ خوشی کے مارے جھومنے لگتی ہے، کیونکہ حیا کو اپنی منزل دکھائی دینے لگتی ہے اور وہ سمجھ جاتی ہے کہ وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہونے والی ہے۔ حیا دیکھتی ہے کہ میرب مرتسم کو ڈھونڈتے ہوئے ادھر ادھر بھاگ رہی ہوتی ہے۔ حیا میرب کو ایسی دیکھ کر ہنس پڑتی ہے، لیکن پھر اس کے دماغ میں ایک آئیڈیا سوچتا ہے اور وہ اس بات سے فائدہ اٹھاتی ہوئی سیدھا مرتسم کے پاس جاتی ہے اور بہانہ بناتی ہے کہ میری آنکھ میں کچھ گر گیا، میری آنکھ بہت ہی جل رہی ہے، تم پلیز دیکھو میری آنکھ میں کہ اس میں کیا گر گیا، کیونکہ مجھے تو بہت جلن ہو رہی ہے۔ تو مرتسم انسانیت کے ناطے حیا کی آنکھ میں دیکھتا ہے، کیونکہ حیا اسے بول رہی تھی کہ مجھے بہت جلن ہو رہی ہے، لیکن جیسے ہی مرتسم آنکھ میں دیکھتا ہے تو آنکھ میں کچھ بھی نہیں ہوتا۔ مرتسم سمجھ جاتا ہے کہ یہ اس کی چال ہے۔ اتنے میں وہاں پر میرب آتی ہے۔ میرب مرتسم کو جیسے ہی دیکھ لیتی ہے اسے غصہ آنے لگتی ہے، کیونکہ حیا نے مرتسم کو ہاتھ سے اور گریبان سے پکڑ رکھا ہوتا ہے۔ یہ دیکھتی ہوئی اور بھی زیادہ غصے میں آ کر وہاں سے جانے لگتی ہے۔ مرتسم بھی میرب کے پیچھے پیچھے چلا جاتا ہے اور میرب کو روکتی ہوئی میرب سے کہتا ہے کہ تم غلط سمجھ رہی ہو، میں تو صرف اس کے آنکھ سے کچھ نکال رہا تھا۔ وہ بول رہی تھی کہ میری آنکھ میں کچھ گر گیا اور میری آنکھ بہت زیادہ جل رہی ہے۔ اسی بات پر میرب اور مرتسم جھگڑتے ہیں۔ حیا دونوں کو جھگڑتی ہوئی دیکھ کر خوش ہونے لگتی ہے۔ اتنے میں میرب مرتسم کو کہتی ہے کہ یہ میری غلطی ہے کہ میں یہاں پر آ گئی اپنا حق سمجھ کر، تم تو اپنا پیار کسی اور کو ہی نچھاور کر رہے تھے۔ مرتسم میرب کی یہ باتیں سنتی ہوئی غصے میں آ جاتی ہے، لیکن اپنے غصے کو قابو میں رکھتے ہوئے میرب کو ہاتھ سے پکڑ کر سمجھانے کی کوشش کرتی ہے کہ تم جیسے سمجھ رہے ہو ویسے بالکل بھی نہیں ہے۔ لیکن میرب مرتسم سے اپنا ہاتھ کھینچتے ہوئے مرتسم کو کہتی ہے کہ دور ہٹ جاؤ، مجھے چھونے کی کوشش بھی مت کرنا، اب میں تمہارے ساتھ ایک پل بھی نہیں رہوں گی، میں جا رہی ہوں تمہارے پاس سے، تمہیں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چھوڑ کر۔ یہ باتیں حیا جب سنتی ہے تو وہ خوشی کے مارے جھومنے لگتی ہے، کیونکہ حیا کو اپنی منزل دکھائی دینے لگتی ہے اور وہ سمجھ جاتی ہے کہ وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہونے والی ہے۔ حیا دیکھتی ہے کہ میرب مرتسم کو ڈھونڈتے ہوئے ادھر ادھر بھاگ رہی ہوتی ہے۔ حیا میرب کو ایسی دیکھ کر ہنس پڑتی ہے، لیکن پھر اس کے دماغ میں ایک آئیڈیا سوچتا ہے اور وہ اس بات سے فائدہ اٹھاتی ہوئی سیدھا مرتسم کے پاس جاتی ہے اور بہانہ بناتی ہے کہ میری آنکھ میں کچھ گر گیا، میری آنکھ بہت ہی جل رہی ہے، تم پلیز دیکھو میری آنکھ میں کہ اس میں کیا گر گیا، کیونکہ مجھے تو بہت جلن ہو رہی ہے۔ تو مرتسم انسانیت کے ناطے حیا کی آنکھ میں دیکھتا ہے، کیونکہ حیا اسے بول رہی تھی کہ مجھے بہت جلن ہو رہی ہے، لیکن جیسے ہی مرتسم آنکھ میں دیکھتا ہے تو آنکھ میں کچھ بھی نہیں ہوتا۔ مرتسم سمجھ جاتا ہے کہ یہ اس کی چال ہے۔ اتنے میں وہاں پر میرب آتی ہے۔ میرب مرتسم کو جیسے ہی دیکھ لیتی ہے اسے غصہ آنے لگتی ہے، کیونکہ حیا نے مرتسم کو ہاتھ سے اور گریبان سے پکڑ رکھا ہوتا ہے۔ یہ دیکھتی ہوئی اور بھی زیادہ غصے میں آ کر وہاں سے جانے لگتی ہے۔ مرتسم بھی میرب کے پیچھے پیچھے چلا جاتا ہے اور میرب کو روکتی ہوئی میرب سے کہتا ہے کہ تم غلط سمجھ رہی ہو، میں تو صرف اس کے آنکھ سے کچھ نکال رہا تھا۔ وہ بول رہی تھی کہ میری آنکھ میں کچھ گر گیا اور میری آنکھ بہت زیادہ جل رہی ہے۔ اسی بات پر میرب اور مرتسم جھگڑتے ہیں۔ حیا دونوں کو جھگڑتی ہوئی دیکھ کر خوش ہونے لگتی ہے۔ اتنے میں میرب مرتسم کو کہتی ہے کہ یہ میری غلطی ہے کہ میں یہاں پر آ گئی اپنا حق سمجھ کر،
तुम तो अपना प्यार किसी और को ही निछावर कर रहे थे। मुर्तसिम मीरब की ये बातें सुनते हुए गुस्से में आ जाती है, लेकिन अपने गुस्से को काबू में रखते हुए मीरब को हाथ से पकड़कर समझाने की कोशिश करती है कि तुम जैसे समझ रहे हो वैसे बिल्कुल भी नहीं है। लेकिन मीरब मुर्तसिम से अपना हाथ खींचते हुए मुर्तसिम को कहती है कि दूर हट जाओ, मुझे छूने की कोशिश भी मत करना। अब मैं तुम्हारे साथ एक पल भी नहीं रहूँगी। मैं जा रही हूँ तुम्हारे पास से, तुम्हें हमेशा हमेशा के लिए छोड़कर। ये बातें हया जब सुनती है तो वो खुशी के मारे झूमने लगती है, क्योंकि हया को अपनी मंजिल दिखाई देने लगती है और वो समझ जाती है कि वो अपने मकसद में कामयाब होने वाली है। हया देखती है कि मीरब मुर्तसिम को ढूंढते हुए इधर उधर भाग रही होती है। हया मीरब को ऐसी देखकर हंस पड़ती है, लेकिन फिर उसके दिमाग में एक आइडिया सोचता है और वो इस बात से फ़ायदा उठाती हुई सीधा मुर्तसिम के पास जाती है और बहाना बनाती है कि मेरी आंख में कुछ गिर गया, मेरी आंख बहुत ही जल रही है, तुम प्लीज़ देखो मेरी आंख में कि इसमें क्या गिर गया, क्योंकि मुझे तो बहुत जलन हो रही है। तो मुर्तसिम इंसानियत के नाते हया की आंख में देखता है, क्योंकि हया उसे बोल रही थी कि मुझे बहुत जलन हो रही है, लेकिन जैसे ही मुर्तसिम आंख में देखता है तो आंख में कुछ भी नहीं होता। मुर्तसिम समझ जाता है कि ये इसकी चाल है। इतने में वहाँ पर मीरब आती है। मीरब मुर्तसिम को जैसे ही देख लेती है उसे गुस्सा आने लगती है, क्योंकि हया ने मुर्तसिम को हाथ से और गिरेबान से पकड़ रखा होता है। ये देखती हुई और भी ज़्यादा गुस्से में आकर वहाँ से जाने लगती है। मुर्तसिम भी मीरब के पीछे पीछे चला जाता है और मीरब को रोकती हुई मीरब से कहता है कि तुम गलत समझ रही हो, मैं तो सिर्फ इसके आँख से कुछ निकाल रहा था। वो बोल रही थी कि मेरी आँख में कुछ गिर गया और मेरी आँख बहुत ज़्यादा जल रही है। इसी बात पर मीरब और मुर्तसिम झगड़ते हैं। हया दोनों को झगड़ती हुई देखकर खुश होने लगती है। इतने में मीरब मुर्तसिम को कहती है कि ये मेरी गलती है कि मैं यहाँ पर आ गई अपना हक समझकर, तुम तो अपना प्यार किसी और को ही निछावर कर रहे थे। मुर्तसिम मीरब की ये बातें सुनते हुए गुस्से में आ जाती है, लेकिन अपने गुस्से को काबू में रखते हुए मीरब को हाथ से पकड़कर समझाने की कोशिश करती है कि तुम जैसे समझ रहे हो वैसे बिल्कुल भी नहीं है। लेकिन मीरब मुर्तसिम से अपना हाथ खींचते हुए मुर्तसिम को कहती है कि दूर हट जाओ, मुझे छूने की कोशिश भी मत करना। अब मैं तुम्हारे साथ एक पल भी नहीं रहूँगी। मैं जा रही हूँ तुम्हारे पास से, तुम्हें हमेशा हमेशा के लिए छोड़कर। ये बातें हया जब सुनती है तो वो खुशी के मारे झूमने लगती है, क्योंकि हया को अपनी मंजिल दिखाई देने लगती है और वो समझ जाती है कि वो अपने मकसद में कामयाब होने वाली है। हया देखती है कि मीरब मुर्तसिम को ढूंढते हुए इधर उधर भाग रही होती है। हया मीरब को ऐसी देखकर हंस पड़ती है, लेकिन फिर उसके दिमाग में एक आइडिया सोचता है और वो इस बात से फ़ायदा उठाती हुई सीधा मुर्तसिम के पास जाती है और बहाना बनाती है कि मेरी आँख में कुछ गिर गया, मेरी आँख बहुत ही जल रही है, तुम प्लीज़ देखो मेरी आँख में कि इसमें क्या गिर गया, क्योंकि मुझे तो बहुत जलन हो रही है। तो मुर्तसिम इंसानियत के नाते हया की आंख में देखता है, क्योंकि हया उसे बोल रही थी कि मुझे बहुत जलन हो रही है, लेकिन जैसे ही मुर्तसिम आंख में देखता है तो आंख में कुछ भी नहीं होता। मुर्तसिम समझ जाता है कि ये इसकी चाल है। इतने में वहाँ पर मीरब आती है। मीरब मुर्तसिम को जैसे ही देख लेती है उसे गुस्सा आने लगती है, क्योंकि हया ने मुर्तसिम को हाथ से और गिरेबान से पकड़ रखा होता है। ये देखती हुई और भी ज़्यादा गुस्से में आकर वहाँ से जाने लगती है। मुर्तसिम भी मीरब के पीछे पीछे चला जाता है और मीरब को रोकती हुई मीरब से कहता है कि तुम गलत समझ रही हो, मैं तो सिर्फ इसके आँख से कुछ निकाल रहा था। वो बोल रही थी कि मेरी आँख में कुछ गिर गया और मेरी आँख बहुत ज़्यादा जल रही है। इसी बात पर मीरब और मुर्तसिम झगड़ते हैं। हया दोनों को झगड़ती हुई देखकर खुश होने लगती है। इतने में मीरब मुर्तसिम को कहती है कि ये मेरी गलती है कि मैं यहाँ पर आ गई अपना हक समझकर, तुम तो अपना प्यार किसी और को ही निछावर कर रहे थे। मुर्तसिम मीरब की ये बातें सुनते हुए गुस्से में आ जाती है, लेकिन अपने गुस्से को काबू में रखते हुए मीरब को हाथ से पकड़कर समझाने की कोशिश करती है कि तुम जैसे समझ रहे हो वैसे बिल्कुल भी नहीं है। लेकिन मीरब मुर्तसिम से अपना हाथ खींचते हुए मुर्तसिम को कहती है कि दूर हट जाओ, मुझे छूने की कोशिश भी मत करना। अब मैं तुम्हारे साथ एक पल भी नहीं रहूँगी। मैं जा रही हूँ तुम्हारे पास से, तुम्हें हमेशा हमेशा के लिए छोड़कर। ये बातें हया जब सुनती है तो वो खुशी के मारे झूमने लगती है, क्योंकि हया को अपनी मंजिल दिखाई देने लगती है और वो समझ जाती है कि वो अपने मकसद में कामयाब होने वाली है। हया देखती है कि मीरब मुर्तसिम को ढूंढते हुए इधर उधर भाग रही होती है। हया मीरब को ऐसी देखकर हंस पड़ती है, लेकिन फिर उसके दिमाग में एक आइडिया सोचता है और वो इस बात से फ़ायदा उठाती हुई सीधा मुर्तसिम के पास जाती है और बहाना बनाती है कि मेरी आँख में कुछ गिर गया, मेरी आँख बहुत ही जल रही है, तुम प्लीज़ देखो मेरी आँख में।